जी बिल्कुल, रिसेंटली मेरी फाइट अभी हुई थी अगेंस्ट इसराइल पर, अल्हम्दुलिल्लाह उसको मैंने बीट किया था अपने दिसंबर में, वो मैंने फाइट विन की। तो जो मेरी नेक्स्ट चैंपियनशिप थी इन थाईलैंड 10 मार्च से लेकर 20 मार्च तक, तो उसके लिए मैं तैयारी कर रहा था और जो मैंने पैसे इकट्ठा किए थे ज़ाहिर सी बात है मेहनत करके लोगों से हेल्प लेकर। तो रिसेंटली कल जब मैं मीज़ान बैंक गया 7 नंबर कब्रिस्तान के पास करीब पड़ता है हमारा बैंक है मीज़ान बैंक। तो जब मैंने वहां से पैसे निकाले तो 1 लाख रुपए कैश निकाला। तो मैं करते करते मैं अपने क्लब पहुंचा। जैसे क्लब के गेट पे पहुंचा, क्लब के गेट पर 2 बंदे मेरे पास आए, असले की जोर पर मेरे पे चैम्बर मारा और मेरे पे यहाँ आ गए, यहाँ मेरे पे रखा, दोनों ने चैम्बर मेरे पे रखे और दोनों ने मुझे लूटा, मुझसे पैसे लिए, नगद 1 लाख रुपए कैश लिया, मुझसे मोबाइल लिया, मुझसे तमाम दस्तावेजात लिए। इसमें मेरे ओरिजिनल एनआईसी था और ओरिजिनल बैंक 2 एटीएम कार्ड थे, उसके अलावा मेरे जो है स्कूटर का कार्ड था और तमाम डॉक्यूमेंट मौजूद थे जो कि मुझसे असले के जोर पे लिया गया है। मुझे अफसोस यहाँ पर इस बात का हुआ, अगर आज ये सालिहा किसी एमएनए, किसी एमपीए के बेटे के साथ होता या किसी 16 ग्रेड के ऑफिसर के साथ होता तो मुझे उम्मीद है कि वो जो चोर है, डकैत है, वो पकड़े भी जाते और वो मुझे यकीन है। अच्छा आकलीम, बिल्कुल आपकी हम बात सुन रहे हैं, बिल्कुल आप दिल बर्दाश्ता भी हैं, आपने पैसे इकट्ठे किए थे इवेंट में जाने के लिए, दैट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। मगर कोई रिपोर्ट हुई है बाकायदा, आपने एफआईआर कटवाई है और नामालूम अफराद के खिलाफ, और किसी ने देखा है, कोई आई विटनेस वहाँ मौजूद था? जी सर, मैं वहां पर जो है बाकायदा मैंने एफआईआर कटवाई है, एफआईआर मेरी कट चुकी है, मेरे पास पड़ी हुई है और वहां पर कैमरे लगे हुए हैं, कैमरे लगे हुए थे आगे, उन पे जो है ना उनकी तस्वीरात भी आई है, क्लियर नहीं आई है, 12 तस्वीरात क्लियर तस्वीरें आई है, उनकी वीडियो आई है, जब वो बाइक पे गए तो जो जहां मुझे लूटा है उसकी टाइम की वीडियो नहीं है, जब वो आगे गली में गए ना उस टाइम की वीडियो मौजूद है जिन्होंने मुझ पे लूटा है। तो मैम कहने का मतलब ये ना, लोग हमें गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करते, ठीक है, हम एक एक रुपया इकट्ठा करके हम लोग जाते हैं इस इवेंट के लिए, पाकिस्तान रिप्रेजेंट करते हैं। मैं मुझे इस बात का अफसोस नहीं कि मुझे इन लोगों ने मारते हैं, मुझे इस बात का अफसोस है कि जिन लोगों ने मेरे पैसे लगाए, जो बाहर बैठे हुए अमेरिका में, इसमें ऑस्ट्रेलिया में, जो सपोर्ट करते हैं मुझे कि आप लोग जाओ परफॉर्म करो, मैं चाहता हूँ कि अगर मुझे लोग मारे तो वो लोग मुझे रिंग में मारे, मैं शहीद रिंग में हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि कल कोई आए मुझे डकैती करके मुझे यहाँ पर गोली मार के चला जाए, कि अगर मैं चाहता हूँ जो मेरे पाकिस्तानी खर्चे में, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हर शहरी की यही ख्वाहिश है कि उसका तहफ़्फ़ुज़ अमन ईमान जो है बरकरार रखे। मुझे आखिरी में बताओ कि ये वाकया जो है किस जगह का है, कौन सा थाना लगता है वहाँ? ये जो सालिहा है, जो वो ये मदीना थाना लगता है, हमारे करीब पड़ता है। जो माशाल्लाह कल के इनके जो तमाम ऑफिसर्स हैं, जो एसएचओ थे, कल मेरे साथ बड़े कोऑपरेटिव थे, मेरे साथ लगे हुए थे, हेल्प कर रहे थे। तो मैं चाहता हूं कि जो आईजी सिंध है, और स्पेशली जो सीएम अपना सिंध है मुराद अली शाह और कराची के मेयर जो है मुर्तजा वहाब से स्पेशली मेरी रिक्वेस्ट है कि इस तरह के सीन्स को रोका जाए, इस तरह के जो है स्नैचिंग को रोका जाए। कल भी हमारे हाथ सालिहा हुआ है, कल हमारे एक जवान जो है ना जान की बाजी हार चुका है 2 दिन पहले भी, आज मेरे बस बंदूक की दो मेरे पे रखा गया है, मेरी भी आज जान जा सकती थी। मैं फिर रिक्वेस्ट करता हूँ आजी सिंह से और मुराद अली शाह साहब से, स्ट्रीट क्राइम्स के ऊपर बाकायदा तौर पे नोटिस लिया जाए, उनको रोका जाए। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अच्छा, कुछ हुलिया बता सकते हैं उन नामालूम अफराद का जिन्होंने आपको लूटा है? वो कैसे लगते थे? बड़ी उम्र के थे, दरमियानी उम्र के लोग थे, कौन थे? नहीं मैम, वो पक्की उम्र के लोग थे, मैक्सिमम उनकी एज 30 प्लस एज थी उनकी, और वो उनकी हाइट भी बड़ी हाइट थी, कोई 5.7 5.8 दरमियान बड़ी हाइट थी उनकी, बड़े पक्के उम्र के लोग थे वो। तो वो 2 लोग थे मेरे, बड़े हेवी थे, दोनों के पास असले थे। तो मैं यही कहूंगा कि देखिए, अगर ये सालिहा किसी ऐसे बच्चे के साथ होता, अगर वो बोलेगा कि किसी एमपी या किसी 16 के अफसर के साथ बैठा या किसी वजीर के बेटे के साथ होता तो आप भी वो पकड़ा भी जाता और उसके बाद 4 साल तक या पूरी उम्र तक वहां पर कोई सालिहा नहीं होता। तो मुझे जो है, मुझे इंसाफ चाहिए। अच्छा, मुझे आकलीम, वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, आप बिल्कुल दिल बर्दाश्ता हैं, हार्ट रेंचिंग सिचुएशन है, आपकी आवाज़ जो है बिल्कुल आवानों तक जाएगी, इदारों तक भी जारी होगी। मुझे ये बताइएगा कि आपने वो पैसे जो है किस इवेंट के लिए इकट्ठे किए थे और कौन सा इवेंट आने वाला था जिसके लिए आप जा रहे थे? अभी थाईलैंड में मेरा इवेंट था 10 मार्च से लेकर 20 मार्च तक। मैं इसमें 10 दिन की पार्टी होती है, पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड आती है, जहां पर 40 कंट्रीज अपने अपने वतन को रिप्रेजेंट करती है। तो उस इवेंट के लिए मैंने पैसे जमा किए थे, मेरे पास कोई स्पॉन्सर मिला नहीं था, तो मैंने पैसे जमा किए थे, वो मुझसे छीने गए बंदूक के जोर पे, तो ले लिए गए।
تو اب میں اپیل تو یہ کروں کہ آپ مجھے ظاہر سی بات ہے گورنمنٹ سپورٹ تو کرتی نہیں ہے کہ وہ لوگ مجھے سپورٹ کریں. میں بول کے تھک گیا ہوں گورنمنٹ کو بھی, کبھی سپورٹ نہیں کیا. میں نے 11 ایونٹ کھیلے, ان 11 ایونٹ میں کبھی مجھے گورنمنٹ سپورٹ نہیں کیا. مگر میں اپیل کرتا ہوں گورنمنٹ سے کہ بھلے آپ سپورٹ نہ کریں, مگر جس طرح مجھے لوٹا گیا ہے, جس طرح مجھے بندوق رکھی گیا, جس طرح مجھے دھکے دیے گئے, مجھ سے بدسلوکی گئی ہے, مجھے اس سے انصاف چاہیے. میں آئی جی سے پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے انصاف چاہیے. گورنمنٹ رجسٹرار صاحب ریکویسٹ کرتا ہوں, میں ایسے سے ریکویسٹ کرتا ہوں, اور تب جو ہمارے لگے گئے ایس ایچ او ہے ان سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے انصاف دیا جائے. جو میں اچھا مجھے ڈاکومنٹس بتائیں, ایک بات بتائیں کلیم صاحب, یہ میرا خیال سے جو کہ آپ نے جو واقعہ بیان کیا اس سے لگتا ہے کہ مخبری ہوئی ہے. کسی کو کیا پتا کہ آپ اے ٹی ایم سے لاکھ روپیہ لے کے جا رہے ہو. نارملی ہوتا ہے نا کہ ہم 20 نکلوا لیتے ہیں, 15,000 نکلوا لیتے ہیں, بہت کوئی چیز خرید 10 نکلوا کے, ہم نے کوئی ٹرانزیکشن کرنی تو ہم کارڈ سے ہی کر لیتے ہیں نارملی. لیکن یہ تو باقاعدہ طور پر مخبری ہوئی ہے جس کو پتا ہے کہ آپ لاکھ روپے کی اماؤنٹ لے کے جا رہے ہیں, اور آپ کے پاس جو ہے اے ٹی ایم بھی ہے, اوریجنل ڈاکیومنٹس بھی تھے. تو یہ اس کے پیچھے کوئی آپ کو لگتا ہے کسی نہ کسی کا کوئی سراغ آپ کو ملا ہے, کون اس کے پیچھے ہوگا جس آپ نے کسی کو بتایا ہو؟ مجھے 100% یقین ہوا جب وہ شخص آیا, اس نے ڈائریکٹ میرے جو شلوار میں نے پہنی اس جیب میں سے ہاتھ ڈالا اور وہیں سے اس نے پیسے نکالے. تو مجھے تب یقین ہوا, میں نے ایسا چیز وہی کہا سر یہ جو بندہ آئے خبری ہے, بالکل اس کو کنفرم پتا کہ میرے پیسے تھے. اس نے وہیں سے پیسے نکالے, لاکھ روپے لیے اور لے کے چلا گیا. اور ساتھ ساتھ جو میرے تمام ڈاکومنٹس تھے, ظاہر سی بات ہے میرا ٹریول کرنا ہے اپنے تائیلینڈ, میرے پاس ڈاکومنٹس تو نہیں ہے تو میں کس طرح ٹریول کروں گا. ڈاکیومنٹس میں کون کون سی چیزیں تھی؟ آپ کا پاسپورٹ بھی آپ کے پاس تھا؟ اس میں این آئی سی تھا میم, اس میں میرے این آئی سی اوریجنل این آئی سی تھا. میرے بائک کاغذات تھے, یہ چیزیں میرے سے لیے. تو میں تو ریکویسٹ کروں گا آپ کی ویڈیو چینل کے توسط سے کہ جو مجھے انصاف دیا جائے, مجھے انصاف ملا جائے. میں ایک غریب بندہ ہوں, دیکھیے میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں, لوگ سپورٹ کرتے ہیں مجھے, میں ایونٹ میں جاتا ہوں. جو میری جو مجھ سے کل واقعہ ہوا ہے, سانحہ میرے ساتھ ہوا ہے, تو اس کی جو ہے مجھے بھرپائی کیا جائے. اور مجھ سے موبائل لیا گیا, میرے پاس کوئی موبائل نہیں تھا, ایک ہی موبائل تھا وہ مجھ سے لے لیا. میری جو ہے نا دو گھر کا موبائل ہے میں وہ یوز کر رہا ہوں, تو میرے پاس جو موبائل تھا وہ بھی لیا گیا. موبائل آپ کا کون سا تھا؟ موبائل میرا انفینکس موبائل تھا, وہ میرے سے لے گیا, ٹھیک وہ ہے, بھی لے گیا. ٹھیک ہے, تو اس کی بھرپائی کیا جائے. میرے پاس اور کوئی وسائل نہیں, کوئی مجھے سپورٹ کرے. تو یہی میرا وہ تھا کہ مجھے کچھ آپ کو موٹر بائک کا نمبر آپ نے دیکھا ہو, obviously پینک سچویشن ہوتی ہے, انسان گھبرا جاتا ہے, لیکن پھر بھی اگر نظر پڑ گئی ہو آپ کا کوئی نمبر وغیرہ, کوئی موٹر بائک ان کی نمبر پلیٹ کے اوپر گئی ہو آپ کی نظر؟ میں بالکل میں نے ان کی نظر میری بائک پہ تھی, میری نظر ان کی بائک پہ تھی, ان کو نوٹ کر رہا تھا کہ بائک کا نمبر کیا, مگر ان کے جو بائک کا نمبر نظر نہیں آ رہا تھا وہ بالکل بٹھا ہوا تھا نا. تو انہوں نے جو کام کیا, کاروائی کی, بالکل پلان کے ساتھ کیا. وہ جس طرح آئے ہوئے تھے نا پلان کے ساتھ, ایک نے ماسک لگایا ہوا تھا اور ایک نے وداؤٹ ماسک کا تھا, ایک نے وائٹ کپڑے پہنے ہوئے تھے اور ایک نے لائٹ بلو کپڑے پہنے ہوئے تھے. یہ دونوں بندے جو موجود تھے, اور فوٹیج بھی جو ہے اس میں موجود ہے, میں نے آپ کو سینڈ کر دی ہے. تو اب تو میں سب اتنا ہی کروں گا, دیکھو کہ اگر ہماری ذمہ دار, ہم تحفظ نہیں ہے اس ملک میں, جو سپورٹس مین ہیں جو اپنے وطن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جہاں جہاں جاتے ہیں پاکستان کے میڈل لاتے ہیں, ہم تحفظ نہیں ہے, تو پھر کون کن کو تحفظ ملے گی؟